चलिए सीधे आज के मौजू की तरफ आते हैं। आज के इस तज्जिये में हम इंसानी जहन के एक इंतहाई दिलचस्प लेकिन थोड़े से पेचीदा पहलू पर बात करने वाले हैं। एक तरफ तो क्लिनिकल दुनिया है, जहां माहिरीन जहन को समझकर शिफा देना चाहते हैं, और दूसरी तरफ एक तारीक पहलू भी है, जहां उसी जहन की खामियों को ढूंढकर लोगों का इस्तेहसाल किया जाता है। कमाल की बात है ना कि एक ही इल्म के दो बिल्कुल मुतजाद रुख हैं। आइए इस उलझे हुए धागे को सुलझाते हैं और देखते हैं कि कैसे इलाज और हेरा फेरी के दरमियान का ये पुल काम करता है। आज की इस गुफ्तगू का खाका कुछ यूं होगा। नंबर 1, इंसानी जहन की दर्जाबंदी। नंबर 2, मल्टी एक्सियल तशखीसी खाका। फिर हम देखेंगे डार्क ट्रायड फ्रेमवर्क और इल्मी खामियों के इस्तेहसाल को। और आखिर में बात होगी इन तमाम लेबल्स की हुदूद पर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला हिस्सा, इंसानी जहन की दर्जाबंदी, यानी इसे समझना और खानों में बांटना। हम इंसानों की बका के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम महफूज और ख़तरनाक चीज़ों में फ़र्क कर सकें, और बिल्कुल इसी बुनियादी असूल पर माहिरीन नफ्सियात जहनी अमराज को अलग अलग खानों में रखते हैं ताकि एक मुनज़्ज़म खाता बन सके। ज़रा इस तारीख़ी सफ़र पर तो गौर करें। सोचें कि 2600 कबल मसीह में पहली बार किसी ने डिप्रेशन का जिक्र किया। कितना पुराना वक्त था वो। फिर सदियां गुजर गईं और 1899 में जाकर कहीं पेरिस कांग्रेस ऑफ मेंटल साइंस ने इस बिखरे हुए इल्म को एक निज़ाम में लाने का सोचा। इसके बाद 1952 में DSM-1 आया और बेहतरी आते आते 1994 में DSM-4 सामने आया, जिसमें काफ़ी वाज़ेह मेयारात थे। ये सफ़र ज़ाहिर करता है कि इंसान ने उलझन से निकलकर चीज़ों को मुनज़्ज़म करने के लिए कितनी तवील जद्दोजहद की है। लेकिन ठहरिए, ये सफ़र इतना भी सीधा नहीं था। ये हैरान कुन नंबर देखें, 54%। 1962 में जब बेकर और उनके साथियों ने तहकीक की तो पता चला कि पुराने वक्तों की नफ्सियाती तशख़ीस में कोई तसलसल ही नहीं था। मतलब अगर दो माहिरीन एक ही मरीज़ को देखते तो उनकी तशख़ीस सिर्फ 54% बार एक जैसी होती थी। ये तो कोई काबिल एतबार बात ना हुई। इसीलिए एक सख्त और मुनज़्ज़म मेयार की शदीद ज़रूरत महसूस की गई। और इस मसले को हल करने और एतमार कायम करने के लिए रॉबिन्स और गूज ने एक कमाल का 5 दर्जात वाला तरीक़ाकार पेश किया। ये दरअसल क्लिनिकल माहिरीन के लिए एक मुकम्मल रोड मैप है। देखिए, पहले तिब्बी तफसीलात जमा होती हैं, फिर लेबॉरेटरी टेस्ट, इसके बाद एक बीमारी को दूसरी से अलग करने के लिए बाकायदा हदबंदी होती है, फिर फॉलोअप होता है और आखिर में ख़ानदानी हिस्ट्री को भी परखा जाता है। एक इंतहाई सख्त और मुनज़्ज़म अमल, ताकि तशख़ीस में कोई गलती ना रहे। अब इस सारे क्लिनिकल अमल का निचोड़ इस इक़्तिबास में छपा है। ब्लिशफील्ड और ड्रैगन्स के मुताबिक इस सारी दर्जाबंदी का हतमी और सबसे अहम मकसद सिर्फ एक है, और वो है बेहतरीन इलाज ढूंढना। जाहिर है, अगर दर्जाबंदी से ये पता ही ना चले कि शिज़ोफ्रेनिया के लिए दवा बेहतर रहेगी या थेरेपी, तो इतनी मेहनत का क्या फ़ायदा। तिब्बी नक्शा साजी का असल मकसद ही मरीज़ की अमली मदद करना है। दूसरा हिस्सा, मल्टी एक्सियल तशख़ीसी खाका यानी DSM-4 का निज़ाम। आइए देखते हैं कि ये इतनी सारी पेचीदा मालूमात को इकट्ठा कैसे करता है ताकि मरीज़ की एक मुकम्मल तस्वीर बन सके। माहिरीन नफ्सियात मरीज़ की पूरी प्रोफाइल बनाने के लिए 5 मखसूस ज़ावियों या महवरों का इस्तेमाल करते हैं, जिन्हें एक्सिस कहते हैं। एक्सिस 1 में क्लिनिकल अमराज आते हैं, एक्सिस 2 शख्सियत के अमराज को देखता है, एक्सिस 3 में वो जिस्मानी बीमारियां आती हैं जो इलाज पर असर डाल सकती हैं, एक्सिस 4 रोज़मर्रा के इन माहौलियाती और समाजी मसाइल के बारे में है जिनसे इंसान गुजर रहा होता है, और एक्सिस 5 ये 1 से 100 तक का एक स्कोर है जो बताता है कि कोई शख्स अपनी ज़िंदगी में अमली तौर पर कितना फ़ाल है। जब ये पाँचों मिलते हैं तो समझे एक मुकम्मल खाका तैयार हो जाता है। अब इस बात को ज़रा हकीकत के करीब लाकर देखते हैं। इस केस स्टडी पर नज़र डालें। 23 साला मिशेल एम, जिसे खुदकुशी की कोशिशों के बाद हस्पताल लाया गया, बेकाबू गुस्सा और शदीद बेचैनी। अब ये 5 एक्सेस यहाँ कैसे काम करेंगे। एक्सेस 1 पर इसका डिप्रेशन और मंशियात का इस्तेमाल आता है। एक्सेस 2 पर इसका असल मसला यानी बॉर्डरलाइन पर्सनालिटी डिसऑर्डर है। एक्सेस 3 खाली है क्योंकि कोई जिस्मानी बीमारी नहीं। एक्सेस 4 बताता है कि तालीम और समाजी सपोर्ट में शदीद मसाइल हैं। और एक्सेस 5 का स्कोर सिर्फ 20 है, यानी खुद को नुकसान पहुंचाने का बहुत ज़्यादा खतरा है। इस तरह यह खाका एक उलझी हुई सूरत हाल को बिल्कुल शीशे की तरह साफ कर देता है। तो अब तक हमने देखा कि जहन का नक्शा बनाने का एक बहुत ही नेक मकसद है, यानी मिशेल जैसे मरीजों की मदद करना, उन्हें शिफा देना। लेकिन तस्वीर का दूसरा रुख बहुत तारीक है। डार्क साइकोलॉजी में क्या होता है, वहाँ जहन की उन्हीं दर्जाबंदियों और कमज़ोरियों का नक्शा इसलिए नहीं बनाया जाता कि किसी का इलाज हो, बल्कि इसलिए कि लोगों का इस्तेहसाल किया जाए, उन्हें कंट्रोल करके अपने मकासद पूरे किए जाएं। ये वाकई सोचने की बात है। तीसरा हिस्सा, डार्क ट्रायड फ्रेमवर्क यानी तारीक शख्सी खिसलतें। ये दरअसल उसी तशख़ीसी खाके का वो ख़तरनाक साया है जहां बदनीयती पर मबनी खसलतों की दर्जाबंदी होती है।
وہ خصلتیں جو دوسروں کا استحصال کرنے پر اکساتی ہیں۔ اس ڈارک ٹرائیڈ کا پہلا عنصر نارسسزم یعنی نارسسزم ہے۔ یہ صرف آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر خود کو نہارنے کا نام نہیں ہے، یہ وہ گہرا احساس ہے جہاں انسان کو لگتا ہے کہ وہ دنیا میں سب سے برتر ہے اور اسے ہر چیز پر پیدائشی حق حاصل ہے۔ جو افراد کنٹرول اور طاقت چاہتے ہیں ان میں اکثر یہ خصلت ہوتی ہے اور ان کے نزدیک دوسروں کی ضروریات کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، بالکل صفر۔ اس فریم ورک کا دوسرا عنصر میکیاویلینزم ہے۔ یہ بڑی سرد مہری اور حساب کتاب والی خصلت ہے۔ ایسے لوگ انتہائی چالاک ہوتے ہیں۔ ان کے لیے دوسرے انسان بس شطرنج کے مہرے ہوتے ہیں جنہیں وہ بڑی مہارت اور اسٹریٹجی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں۔ ان کا واحد مقصد اپنا فائدہ ہوتا ہے، چاہے اس کے لیے کسی کا کتنا ہی بڑا نقصان کیوں نہ ہو جائے۔ اور تیسرا عنصر ہے سائیکوپیتھی۔ ان میں ہمدردی تو دور کی بات ہے، کسی قسم کا کوئی احساس تک نہیں ہوتا، لیکن سب سے خطرناک بات کیا ہے؟ ان کی سطحی دلکشی۔ ارتقائی نفسیات کہتی ہے کہ یہاں ایک عجیب سا دھوکہ ہوتا ہے۔ لوگ اکثر ان کی ظاہری دلکشی اور خطرے سے کھیلنے والی فطرت کو ایک پرکشش اور طاقتور ساتھی کی نشانی سمجھ لیتے ہیں اور اسی کشش میں ان کی طرف کھچے چلے جاتے ہیں۔ سراسر ایک فریب۔ چوتھا حصہ، علمی خامیوں کا استحصال۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تاریخ خصلتاں والے یہ لوگ دوسروں کو کنٹرول کیسے کرتے ہیں؟ دراصل ہمارے ذہن کی وائرنگ میں ہی کچھ ایسی قدرتی خامیاں موجود ہیں جنہیں یہ ماہر شکاری اپنے ہتھیار بنا لیتے ہیں۔ یہ استحصال کرنے والے بڑے ہی مخصوص حربے آزماتے ہیں، مثلاً فٹ ان دی ڈور ٹیکنیک۔ پہلے ایک بہت چھوٹی سی معصوم سی بات منوائیں گے اور جب وہ مان لی جائے تو پھر ایک بہت بڑا مطالبہ کر دیں گے۔ اس کے علاوہ اسٹریٹجک خاموشی کا استعمال، یعنی اچانک بالکل چپ ہو جانا تاکہ سامنے والا گھبرا کر خود ہی اپنے راز اگل دے، یا پھر جھوٹا احساس سے جرم پیدا کر کے بلیک میل کرنا۔ اور کمال کی بات تو یہ ہے کہ ہمارا ذہن جھوٹی اور بناوٹی تعریف پر بھی خوش ہو جاتا ہے، حالانکہ پتہ ہوتا ہے کہ یہ تعریف صرف مکھن لگانے کے لیے کی جا رہی ہے۔ ذہن کی ایک کیسی عجیب کمزوری ہے نا؟ ہماری ذہنی کمزوریوں کی سب سے بڑی اور خوفناک مثال مشہور مل گرام تجربہ ہے۔ اس تجربے نے ثابت کر دیا کہ انسان احکامات ماننے کے لیے کس حد تک مشروط ہے۔ عام بھلے مانس اور ہمدرد نظر آنے والے لوگ بھی محض اس لیے دوسروں کو شدید کرنٹ دینے کے لیے تیار ہو گئے کیونکہ ایک سفید کوٹ پہنے ہوئے شخص نے، جو بظاہر ایک اتھارٹی تھا، انہیں ایسا کرنے کا حکم دیا۔ یہ واضح ثبوت ہے کہ اطاعت کا دباؤ انسان کی اپنی اخلاقیات کو کتنی جلدی کچل سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہیلو ایفیکٹ کو دیکھیں۔ یہ ہمارا وہ لاشعوری تعصب ہے جہاں ہم کسی خوبصورت انسان کو فوراً سمجھدار اور ایماندار بھی مان لیتے ہیں، اور اس سے بھی بڑھ کر ہماری ارتقائی وائرنگ ایک اور کھیل کھیلتی ہے۔ ہمارا ذہن نامعلوم چیزوں سے اتنا ڈرتا ہے کہ اکثر ہم ان حالات اور رشتوں میں واپس چلے جاتے ہیں جو ہمیں تکلیف تو دیتے ہیں لیکن ہم ان کے عادی ہو چکے ہوتے ہیں۔ ہمارا ذہن ایک نامعلوم اور شاید بہتر مستقبل کے مقابلے میں اس جانی پہچانی تکلیف کو زیادہ محفوظ سمجھتا ہے نا؟ کتنی حیرت انگیز بات۔ پانچواں اور آخری حصہ، لیبلز کی حدود۔ تو کیا ذہن کا نقشہ بنانے کا یہ سارا عمل مکمل طور پر بے عیب ہے؟ بالکل نہیں۔ آئیے ان خامیوں کو دیکھتے ہیں جو انسانوں کو خانوں اور ڈبوں میں بند کرنے والے کسی بھی نظام کا حصہ ہوتی ہیں۔ ایک بہت بڑی سائنسی خامی یہ ہے کہ ہم انسانی رویوں کو سخت کیٹیگریز میں بانٹنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ڈی ایس ایم میں بیماریوں کو یوں دکھایا جاتا ہے جیسے کسی کو مرض ہے یا نہیں ہے، بالکل بلیک اینڈ وائٹ، لیکن حقیقت میں انسانی رویے ایک پیمانے یا ڈائمنشن پر ہوتے ہیں۔ جیسے ہم نے بارڈر لائن پرسنالٹی کی بات کی تو لوگ اس میں مختلف درجات پر ہو سکتے ہیں۔ یہ کوئی پنکھے کا بٹن نہیں ہے جو بس آن یا آف ہو۔ انسان کے اتنے پیچیدہ رویوں کو اگر ہم سخت خانوں میں قید کریں گے تو اصل حقیقت تو گم ہی ہو جائے گی نا۔ پھر ایک اور بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ ساری درجہ بندی کمیٹیوں کے باہمی سمجھوتوں اور ووٹنگ کا نتیجہ ہوتی ہے۔ اس کی واضح مثال یہ ہے کہ ماضی میں ہم جنس پرستی کو ایک بیماری قرار دیا گیا تھا، لیکن پھر کمیٹی کی ایک ووٹنگ کے بعد اسے بیماریوں کی فہرست سے نکال دیا گیا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سسٹم کوئی پتھر پر لکیر نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ماہرین کے اپنے تعصبات بھی تو شامل ہو سکتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جب کسی انسان پر ذہنی مرض کا لیبل لگ جاتا ہے تو وہ ساری زندگی کے لیے ایک معاشرتی داغ بن جاتا ہے۔ اس سے ملازمت، رشتے اور پوری زندگی شدید متاثر ہوتی ہے۔ تو اب ہم اس تجزیے کے بالکل آخر میں ایک بہت ہی گہرے سوال پر آ کھڑے ہوتے ہیں۔ اگر ذہن کی نقشہ سازی، خواہ وہ کلینکل شفا کے لیے ہو یا تاریک استحصال کے لیے، خامیوں اور خطرات سے بھری ہے، تو پھر انسان آخر اپنے دفاع کے لیے کیا کرے؟ کوئی بھی شخص اپنے اوپر لگے ان معاشرتی لیبلز میں قید ہوئے بغیر ان چالاک نفسیاتی حربوں اور اپنی ہی ذہنی کمزوریوں سے خود کو کیسے بچا سکتا ہے؟ یہ یقیناً ایک ایسا سوال ہے جو ہم سب کو انسان کے دفاعی میکانزم اور رویوں کے بارے میں مزید جاننے پر مجبور کرتا ہے۔ اس کے بارے میں ضرور سوچیے گا۔